मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। ये शाबान का महीना अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो चुका है और सारे साल का सबसे मुक़द्दस और मुबारक महीना रमज़ान अनक़रीब इंशाअल्लाह आने वाला है। अल्लाह ताला ने शाबान को रमज़ान का मुक़द्दिमा बनाया और ये रिवायत मशहूर है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब का चांद देखते थे तो ये दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान। या अल्लाह हमारे लिए रजब के महीने में भी बरकत अता फरमाइए और शाबान के महीने में भी बरकत अता फरमाइए। मुबल्लिगना रमज़ान, और हमें रमज़ान तक पहुंचा दीजिए, यानी हमारी उम्र इतनी हो जाए कि हम अपनी जिंदगी में रमज़ान पालें और रमज़ान की नेमतों और बरकतों से मुस्तफीद हों। तो अल्लाह ताला हम सबको रमज़ान तक पहुंचाए और उसकी बरकतों से मुस्तफीद होने की तौफीक अता फरमाए। शाबान चूंकि उस रमज़ान का मुक़द्दिमा है, इसलिए रसूल करीम सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बारे में कुछ सुन्नतें मनक़ूल हैं। एक सुन्नत तो ये बयान की जाती है, अहादीस में आई है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में बकसरत रोजे रखा करते थे। यानी बाद रिवायतों में आता है कि और किसी महीने में इतने रोजे नहीं रखते थे जितने शाबान में रखते थे। वैसे तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल हर थोड़े दिनों के बाद रोजा रखने का था। आमतौर से आप पीर के दिन भी रोजा रखते थे, जुमेरात को भी रखते थे और महीने में 3 रोजे अय्याम बीज के वो रखा करते थे। लेकिन शाबान के महीने में रोजे आपके आम आदत से ज्यादा हो जाते थे। यहाँ तक कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रमज़ान के महीने में मेरे जो रोजे निस्वानी माजूरी की वजह से क़ज़ा हो जाते थे तो मैं शाबान में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रखा करती, इसलिए कि और दिनों में मैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मशगूल होती थी, तो इस वजह से और दिनों में वो क़ज़ा रोजे नहीं रखती थी और इसका इंतज़ार करती थी कि शाबान का महीना आएगा तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकसरत रोजे रखेंगे तो उस वक्त मैं भी अपने रोज़ों की क़ज़ा कर लूँगी। तो इससे एक बात तो ये मालूम हुई कि शाबान के महीने में नफली रोजे आदमी को चाहिए कि रखे, लेकिन साथ ही ये भी फरमा दिया कि रमज़ान से पहले 2-3 दिन रोजे न रखे। रमज़ान से पहले जैसे 27 शाबान, 28 शाबान
28 शाबान, 29 शाबान, इनमें रोजे न रखें। ये एक तरफ पूरे महीने बकसरत रोजे रखते चले आ रहे हैं, लेकिन आखिर में ये फरमाया कि 28 और 29 शाबान को रोजे ना रखो, नफली रोजा भी ना रखो। सिर्फ एक इस्तिस्ना फरमाया कि अगर किसी शख्स का मामूल है मसलन कि वो पीर के दिन रोजा रखता है, तो अगर वो 28 या 29 पीर की आ जाए फिर तो जायज है, क्योंकि अपने वो मामूल पूरा करने के लिए रख रहा है। लेकिन जिसका वो मामूल ना हो तो वो रमजान से 2 दिन पहले रोजे न रखे। इसकी हिकमत एक तो फुकाहे किराम ने यह बयान फरमाई कि ताकि जब रमजान शुरू हो तो नए नशात के साथ और ताजगी के साथ रमजान के रोजे रखने का उसको एहतमाम हो, क्योंकि अगर 2 दिन पहले ही से रोजे रखने शुरू कर दिए तो जब थोड़ी कमजोरी हो गई तो उस एहतमाम और नशात के साथ शायद वो रोजा ना रख सके रमजान के, जितना आदमी वो रखेगा जिसने पहले 2-3 दिन पहले रोजे न रखे। ये हिकमत भी है, लेकिन मुझे एक और हिकमत नजर आती है। वो ये है कि अगर रमजान से पहले ही रोजे रखने शुरू कर दिए 2 दिन पहले, तो ये अल्लाह जल्ला जलालहू के हुक्म पर अपनी तरफ से एक इजाफा हो गया। जैसे पहले बार बार मैं अर्ज करता रहा हूं कि दीन नाम है इत्तिबा का। जो अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म हो, जिस वक्त जो हुक्म हो, उसका नाम है दीन, इत्तिबा। जब कहा जा रहा है कि रोजा रखो तो खाने पीना छोड़, जब कहा जा रहा है खाओ तो अब खाओ। अगर उस वक्त आदमी नहीं खाएगा बल्कि खाने पीने से परहेज करेगा, न सिर्फ यह कि सवाब नहीं मिलेगा, गुनाह होगा उल्टा। देखिए, सहरी के वक्त में हुक्म यह है कि सहरी जितनी देर से खाओ उतना अच्छा, जितनी देर से खाओ उतना अच्छा है। ताखीर करना बेहतर है सहरी में। क्यों? अगर आपने सहरी का वक्त खत्म होने से 1 घंटा पहले खाना पीना छोड़ दिया तो गोया आपने रोजे की मिकदार में अपनी तरफ से 1 घंटे का इजाफा कर दिया। हालांकि यही हुआ ना, भाई खाना पीना छोड़े रखा, लेकिन अगर रोजा फर्ज करो 13 घंटे का हो रहा था, 14 घंटे का हो रहा था, आपने 1 घंटा पहले छोड़ के 15 घंटे का कर दिया उसको, तो अल्लाह ताला तो कह रहे हैं 14 घंटे का रखो, तुमने 15 घंटे कर दिया। तो ये इत्तिबा ना हुआ। वो तो दीन नाम है, जो हुक्म जिस वक्त आए उसके आगे सरे तस्लीम खम कर दे। न भूखा रहना मकसूद, ना खाना खाना मकसूद। मकसूद तो ऊपर वाले की हुक्म की तामील में है। तो जब उसने कहा कि भाई अतिमुस्यामा इलल लैल, बस रात तक रोजा रखना है, रात शुरू होने तक। व उहिल्ल लकुम लैलतस सियाम रफसु इला निसाइकुम, रात में सभी कुछ जायज है, जो रोजे में मना हो गया था सब जायज हो गया रात। अब अगर आपने सहरी देर से की, नहीं जल्दी कर ली और 1 घंटा पहले अपना खाना खा पी के फारिग हो गए, तो
گویا آپ نے اپنی طرف سے 1 گھنٹے کا اضافہ کر دیا. اسی کا نام بدعت ہے. بدعت اسی کو کہتے ہیں کہ اپنی طرف سے دین میں کوئی اضافہ کر دینا دین سمجھ کر. اگر دین سمجھ کر کہ بھئی یہ مستحب ہے، مثلا کوئی شخص یہ سوچے کہ بھئی پہلے سے سحری کھا کے سو جانا، یہ پہلے سے سحری کھا کے سو جانا اور سحری بند کر دینا یہ مستحب ہے، بہتر ہے، تو یہ بدعت ہے، گناہ ہے. اور اگر مستحب نہ سمجھے، ویسے ہی عادتاً چھوڑ دیا 1 گھنٹہ پہلے، تو اس کو ہم گناہ تو نہیں کہیں گے، بدعت بھی نہیں کہیں گے، لیکن شریعت کا مکمل اتباع نہ ہوگا. اس وجہ سے اس میں کراہت ہے. آخر وقت تک کھاتے رہو. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے کہہ رکھا ہے کھاؤ. تو اپنی طرف سے تم پابندی اپنے اوپر عائد کر لو اللہ تعالیٰ سے آگے بڑھ کے. یہ کوئی دین نہیں. اسی طرح افطار میں حکم یا جلدی کرو. افطار میں جلدی کرنے کا حکم ہے کہ جب سورج غروب ہو گیا اور دن گزر گیا تو اب حکم ہے جلدی سے جلدی افطار کرو. کیوں؟ اس لیے کہ اگر دیر کرو گے افطار کرنے میں تو اس کا مطلب یہ کہ تم نے روزے کی جو مقدار اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمائی تھی اس میں تم نے اضافہ کر دیا اپنی طرف سے. تو یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل نہیں ہو رہی، یہ اپنے نفس کی تقاضے پہ عمل ہو رہا ہے. اس واسطے سحری تاخیر سے کھاؤ، افطار جلدی کرو، تاکہ جو روزہ رکھ رہے ہو وہ ہمارے حکم کی تعمیل میں ہو. جب ہم نے کہہ دیا کہ بند کر دو، بند. جب ہم نے کہہ دیا کہ اب کھاؤ، تو اب کھانا ہی فرض ہے، کھانا ہی فرض ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا تاجیل افطار. تو اسی طرح یہ جو فرمایا گیا کہ رمضان سے پہلے 2 دن تک روزے نہ رکھو، 2 دن روزے نہ رکھو، اس میں ایک حکمت تو وہ ہے جو میں نے بیان کی اور حضرات فقہاء کرام نے اکثر وہی حکمت بیان کی ہے. لیکن ساتھ ہی یہ حکمت بھی ہے کہ اگر تم نے رمضان کے لیے میں نے 29 سے 30 روزے فرض کیے نا، اب تم نے اپنی طرف سے 2 روزے اس کے ساتھ ملا کے رمضان کے روزوں کی مقدار 31 کر دی یا 32 کر دی، تو یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف ہوا. لہذا کہیں ایسا نہ ہو کہ نام تو تم نفلی روزے کا رکھ رہے ہو لیکن مشابہت اس سے پیدا ہو جائے کہ تم نے اپنی طرف سے 2 روزے کا اضافہ کر دیا. تو جس طرح اللہ تعالیٰ کے حکم میں کمی کرنا ناجائز ہے، اسی طرح اللہ کے حکم پر اضافہ کرنا بھی ناجائز. وضو کے اندر اللہ تعالیٰ نے 3 مرتبہ ہاتھ دھونے کا، ہاتھ، پاؤں، چہرہ، پاؤں، یہ سب جو دھونا، کتنی مرتبہ؟ 3 مرتبہ. وہی سنت ہے. اب اگر کوئی آدمی کہے یار 3 مرتبہ سے میں 4 مرتبہ دھو لوں، 5 مرتبہ دھو لوں، تو یہ چوتھے 5ویں مرتبہ جو دھوئے گا یہ نہ صرف یہ کہ سنت نہیں ہوگا، گناہ ہونے کا بھی اندیشہ ہے. کیونکہ حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ فمن زاد علی ھذا اب ازداد فقد اساء وتعدى وظلم. جو 3 مرتبہ سے زیادہ دھوئے اپنے عضو کو وضو کے اندر، اس نے برا کیا، اس نے زیادتی کی، اس نے ظلم کیا. کیوں بھائی؟ اگر چوتھی مرتبہ دھو لیں تو چوتھی 5ویں مرتبہ دھو لیں تو اور زیادہ ہی کچھ صفائی ہوگی نا. اور مخصوص صفائی ہے. جو لوگ حکمتیں بیان کرتے ہیں کہ وضو کی حکمت یہ ہے کہ بھائی صفائی ہوتی ہے، ٹھیک ہے حکمت ہوتی ہے، لیکن اسی وقت ہوتی ہے جب اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق چل رہا ہو بندہ. اپنی طرف سے اضافہ کر لیا 3 کے بجائے 4 یا 5 مرتبہ، تو اتنے الفاظ استعمال کیے قد اساء وتعدى وظلم. اس نے برا کیا، زیادتی کی، ظلم کیا.
کیوں؟ اس لیے کہ میرے بھائی تم اپنی خواہش کے پیروکار نہیں ہو، کسی کے حکم کے متبع ہو. جب تک اس کا حکم ہے، جو حکم ہے جس وقت ہے اسی کے اوپر عمل کرنا ہے دین، اور اپنی طرف سے اضافہ کر لینا یہ دین نہیں ہے. یہ انسان کو اللہ بچائے رفتہ رفتہ بدعت تک لے جاتا ہے، اور کل بدعت ضلالہ، اور ہر بدعت گمراہی ہے. لہذا یہ جو فرمایا کہ 2 دن پہلے یعنی روزے نہ رکھو، اس میں بھئی سارے مہینے تو روزے رکھتے آ رہے ہیں نا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ابھی بتایا کہ اکثر و بیشتر روزے رکھتے تھے شعبان کے مہینے میں. جب رمضان آنے لگا تو 2 دن چھوڑ دیے. یہ کیوں چھوڑے؟ اس لیے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ بھئی میں نے رمضان کے اوپر اضافہ کر کے اس کو 29 سے 31 کر دیے، 30 سے 32 کر دیے. اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں، لہذا وہ منع کیا گیا. لیکن عام دنوں میں شعبان کے کسی بھی دن میں روزہ رکھا جائے تو وہ بڑی فضیلت کا سبب ہے. دوسرے مہینوں سے زیادہ ثواب ملتا ہے شعبان میں روزہ رکھنے، اس لیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی. اتباع سنت میں اگر رکھے گا تو ثواب زیادہ ملے گا.